अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फाइनली 800 साल पुरानी तारीखी मस्जिद में पूजा पाठ की शुरुआत हो चुकी है। मूर्ति को मध्य प्रदेश की कमाल मौला मस्जिद में इंस्टॉल कर दिया गया है। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने मुसलमानों को इतना भी मौका नहीं दिया कि वो सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटा सके, बल्कि सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन के दायर होने से पहले ही 800 साला पुरानी तारीखी मस्जिद को मंदिर में बाज़ाब्ता तब्दील कर दिया गया है। और इन तस्वीरों को देखकर दिल को जो तकलीफ पहुंच रही है, लफ्ज़ों में बयान नहीं किया जा सकता। हिंदुस्तानी मुसलमानों के लिए आज एक और यौम सियाह है, बदतरीन दिन है जब एक तारीखी मस्जिद को बाज़ाब्ता मंदिर में तब्दील कर दिया गया। और आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का एजेंडा देखिए, उनकी मंशा देखिए कि कितनी जल्दबाजी थी इस तारीखी मस्जिद को मंदिर में तब्दील करने के लिए। और इसी वजह से जब से रिपोर्ट पेश की एसआई ने, मुसलमानों ने उस पर सवाल उठाया, वकीलों ने सवाल उठाया, तमाम एक्सपर्ट्स ने कहा कि जो रिपोर्ट पेश की गई है 2000 पेजेस पर मुश्तमिल आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की तरफ से, उस रिपोर्ट में सच्चाई नहीं है, हकीकत नहीं है, फर्जी रिपोर्ट है, झूठ को सच बनाकर पेश किया गया है। और हैरत की बात यह रही कि मध्य प्रदेश हाई कोर्ट ने फर्जी बुनियादों पर तैयार की गई आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की रिपोर्ट को ही सच मान लिया। अब आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने यहाँ पर कितनी चालाकी दिखाई है और किस तरह एसआई, जिसको गैर जानिबदार रहना चाहिए था, उसने मुकम्मल तौर पर जानिबदारी का सबूत पेश कर दिया और हिंदू फरीक को हर जगह सपोर्ट किया। सिर्फ 2 दिन पहले मध्य प्रदेश हाईकोर्ट का फैसला आया, यानी 15 मई को जुमा के दिन। और जैसे ही मध्य प्रदेश हाईकोर्ट का फैसला आया कि कमाल मौला मस्जिद और भोजशाला कम्प्लेक्स का जो तनाज़ो है, इसमें इस पूरी इमारत को भोजशाला कम्प्लेक्स डिक्लेयर किया जा रहा है, इसको सरस्वती का मंदिर बताया जा रहा है। मुसलमान कहीं और जाकर नमाज अदा कर सकते हैं। स्टेट हुकूमत से वो मुतालबा करे कि उनको धार ज़िला में ही कहीं नमाज पढ़ने के लिए जगह दी जाए, वहाँ वो मस्जिद की तामीर कर सके। उसके बाद मुसलमानों ने ऐलान किया कि हम सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाएंगे। हाई कोर्ट का फैसला हकीकत के ख़िलाफ़ है, हाई कोर्ट का फैसला हमें मंजूर नहीं है। और अभी आज दूसरा दिन था। इस बीच आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने हिंदू फरीक की कमाल मौला मस्जिद में एंट्री करवा दी है। बाज़ाब्ता कमाल मौला मस्जिद में पूजा पाठ की शुरुआत हो चुकी है। मस्जिद का मेहराब, जहां बैठकर जुमा की नमाज के दिन इमाम खुतबा पेश करता है, मुसलमानों को वाज़ो नसीहत करता है, उस मेहराब पर पूजा पाठ की गई है। मस्जिद में जो खंबे लगे हुए हैं, उन खंबों में भी मूर्तियों को लगा दिया गया है। बाज़ाब्ता मस्जिद के सेंटर में मूर्ति को इन लोगों ने इंस्टॉल कर दिया है और इस पूरी शानदार तारीखी मस्जिद को बाज़ाब्ता मंदिर में फाइनली इन लोगों ने तब्दील कर दिया है। और मुसलमानों को सुप्रीम कोर्ट जाने का मौका भी नहीं दिया गया। हैरत की बात यह है कि मुस्लिम सियासतदान, मुस्लिम लीडरशिप, मुस्लिम कायदीन अभी प्रेस रिलीज जारी कर रहे थे, वो सुप्रीम कोर्ट जाने की तैयारी कर रहे थे, बल्कि सिर्फ ऐलान कर रहे थे मध्य प्रदेश हाईकोर्ट का फैसला हमें मंजूर नहीं है, बाबरी मस्जिद जैसा फैसला है, एक और मस्जिद हमसे छीनी जा रही है, इसको हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। इस तरह के बयानात दिए जा रहे थे और इधर सिस्टम पूरा काम कर रहा था। 15 मई को ही फैसला आया, मैंने पूरी तफसील आपको बताई थी। और आज इतवार है, संडे है, 17 मई है, और इनको लग रहा था कि कहीं मुसलमान सुप्रीम कोर्ट में चले गए, पिटीशन इन्होंने दायर कर दी तो फिर सुप्रीम कोर्ट मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के फैसले पर रोक लगा देगा और फौरी तौर पर मंसूबा मुकम्मल नहीं हो पाएगा। इसलिए इससे पहले कि मुसलमान सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाए, वहाँ कोई भी पिटीशन दायर करे, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने सीधे हिंदुओं की एंट्री करा दी, पुजारियों की, पंडितों की एंट्री करा दी और सब लोगों ने जाकर वहाँ पूजा पाठ करना शुरू कर दिया है। आप विजुअल देखिए, तस्वीरें देखिए कि क्या एक तारीखी मस्जिद का अंजाम हो रहा है। बाबरी मस्जिद में जब शिलान्यास कराया गया था, राजीव गांधी की सरकार थी, 1984 का मामला है, तो उस वक्त इंटरनेट का ज़माना नहीं था, मोबाइल का ये दौर नहीं आया था और उस मंज़र को आप लोगों ने नहीं देखा होगा। बस खबर सामने आई थी कि बाबरी मस्जिद में भी शिलान्यास कराया गया है, पूजा पाठ की शुरुआत कर दी गई है, जबकि बाबरी मस्जिद बंद पड़ी थी, उसका ताला खोला गया और पूजा पाठ की शुरुआत हुई। लेकिन यहाँ कमाल मौला मस्जिद 13वीं सदी में बनाई गई थी, इसकी पूरी तारीख मैंने आपको बता रखी है।
اور اس وقت سے لے کر ابھی تک وہ مسجد کے طور پر جانی جاتی تھی۔ 19ویں صدی سے پہلے تک کہیں کوئی تذکرہ نہیں تھا کہ بھوت شالہ اس جگہ کا نام ہے، سرسوتی کی مندر یہاں پر ہے۔ 1904 میں پہلی مرتبہ ہندوؤں نے اس طرح کا فرضی دعویٰ کیا، معاملہ چلتا رہا، عدالتوں سے سب کو پھٹکار لگی، تمام کیسز کو خارج کر دیا گیا، لیکن پھر 1995 میں ان لوگوں نے دوبارہ اس طرح کا دعویٰ کرنا شروع کیا۔ 2003 میں منگل کے دن ہندوؤں کو صرف پوجا کرنے کی اجازت دی گئی، وہ بھی کنارے میں، لیکن ہندوؤں نے کہا کہ پوری مسجد ہمیں چاہیے، اور فائنلی مدھیہ پردیش ہائی کورٹ نے پوری مسجد کو مندر میں تبدیل کرنے کا اعلان کر دیا، اور آرکیالوجیکل سروے آف انڈیا سے یہ بھی کہا مدھیہ پردیش ہائی کورٹ نے کہ ہندوؤں کو یہاں پوجا پاٹ کا حق دے دیا جائے، اور مسلمان کہیں اور جا کر نماز ادا کرنے کے لیے سرکار سے جگہ مانگیں۔ اب ایسائی کی یہاں پر ذمہ داری تھی کہ فی الحال دونوں فریق کو موقع دینا ہے، کیونکہ جو سب سے بڑی عدالت ہے وہ سپریم کورٹ ہے۔ سپریم کورٹ سے جب تک کوئی فیصلہ نہیں آ جاتا وہ فیصلہ حتمی نہیں مانا جاتا ہے۔ سپریم کورٹ سے جب تک کوئی ججمنٹ سامنے نہیں آ جاتا اس سے پہلے ہائی کورٹ کا ججمنٹ بھی اتنا ویلڈ نہیں ہوتا، کیونکہ سب سے بڑی عدالت سپریم کورٹ ہے، اس کو اس لیے سپریم کورٹ آف انڈیا کہا جاتا ہے۔ لیکن ایس آئی نے مسلمانوں کو سپریم کورٹ جانے کا موقع ہی نہیں دیا۔ جمعہ کے دن فیصلہ آیا، مسلمانوں نے اس دن کہا کہ اب کرنا کیا ہے۔ اگلا دن سنیچر کا تھا، دوسرا دن اتوار کا تھا، سوموار آنے کا بھی موقع نہیں دیا کہ شاید منڈے آ جائے گا اور کسی نہ کسی مسلمان کی طرف سے سپریم کورٹ میں پٹیشن دائر کر دی جائے گی، اس لیے اس سے پہلے ہی یہاں پوجا پاٹ کی شروعات کر دو، اور جب پوجا پاٹ مسجد میں شروع ہو جائے گا اس کے بعد سپریم کورٹ میں پٹیشن دائر ہوگی، کیس چلتا رہے گا، لیکن اس مسجد کا جو اسٹرکچر بدل جائے گا، اس کا جو اسٹیٹس چینج ہو جائے گا، مندر میں تبدیل ہو جائے گا، وہ برقرار رہے گا، اس پر سپریم کورٹ آف انڈیا سے پابندی نہیں لگے گی، اور جب سپریم کورٹ کا فیصلہ آئے گا تو وہی آئے گا جو پہلے مدھیہ پردیش ہائی کورٹ کا چکا ہے، یا جس طرح کا فیصلہ بابری مسجد کو لے کر سپریم کورٹ کا چکا ہے۔ سپریم کورٹ کا جب فیصلہ بابری مسجد کو لے کر آیا تھا سال 2019 میں، تو اس میں آستھا کو ہی بنیاد بنایا گیا تھا اور کہا گیا تھا ہندوؤں کی آستھا ہے کہ یہاں پر رام کا جنم ہوا تھا، بھلے ہی ان کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے، کوئی ڈاکومنٹس نہیں ہے، کوئی پروف نہیں ہے، لیکن ان کی آستھا ہے، اس لیے اس جگہ پر پوجا کا حق ہندوؤں کو دیا جاتا ہے، مسلمان دوسری جگہ جا کر مسجد کی تعمیر کر لے۔ سپریم کورٹ آف انڈیا نے ہندوؤں کے دوسرے تمام دعویٰ کو خارج بھی کر دیا تھا، جیسے ان کا دعویٰ تھا بابر نے 1528 میں رام مندر توڑ کر مسجد کی تعمیر کی تھی، یا اسی طرح 1949 میں رام وہاں پر نمودار ہوئے تھے، پیدا ہوئے تھے، ان تمام دعووں کو خارج کر دیا، یا ان کا یہ دعویٰ کہ 6 دسمبر 1992 کو بابری مسجد توڑنا صحیح تھا، لیگل تھا، اس کو بھی سپریم کورٹ نے کرمنل ایکٹ قرار دیا، غلط بتایا، لیکن ان سب کے باوجود وہاں پر رام مندر کے حق میں فیصلہ سنایا گیا۔ اب وہی کھیل یہاں پر کھیلا گیا ہے، اور یہ سب سے آسان طریقہ ہے ان دنوں کسی بھی مسجد کو مندر میں تبدیل کرنے کا، کہ پہلے تاریخی مسجد پر کسی کی طرف سے دعویٰ کر دو، کسی کی طرف سے کورٹ میں پیل داخل کروا دو کہ یہ جو تاریخی مسجد ہے یہ پہلے مندر تھا، یہاں پر ایک مندر کا ثبوت ملتا ہے، یا فلاں کتاب میں اس کا تذکرہ ہے، وہ کتاب بھی 2-4 سال پہلے لکھی جاتی ہے، کوئی آرٹیکل لکھ دیا جاتا ہے، پھر عدالت سے سروے کا آدیش دیا جاتا ہے، سروے رپورٹ غلط معلومات کی بنیاد پر پیش کی جاتی ہے، ون سائیڈڈ رپورٹ عدالت میں پیش کر دی جاتی ہے، اور پھر اسی سروے کو ثبوت مان لیا جاتا ہے۔ کمال مولا مسجد کے پورے کیمپس کو دیکھیے، اس کے محراب کو دیکھیے، گنبد کو دیکھیے، مسجد میں جو کھمبے ہیں ان کو دیکھیے، کہیں کسی پارٹ کو دیکھ کر آپ کو لگ رہا ہے کہ مندر ہے؟ ابھی جو کھمبا ہے، ان کھمبوں میں پتھر میں جو نقش نگاری کی گئی ہے اس کو ان لوگوں نے بتا دیا کہ یہ تو مندر کی نشانیاں ہیں۔ وہاں پر کچھ لٹریچر ملا، اور وہ لٹریچر ان لوگوں نے 1904 کے بعد تیار کیا، اور کہا کہ جو لٹریچر ملا ہے سنسکرت میں ملا ہے، اور پتہ چلتا ہے کہ 10ویں صدی میں راجہ بھوج نے یہاں پر بنایا تھا، جبکہ 1904 سے پہلے کسی انگریز آفیسر نے اس کا تذکرہ نہیں کیا، دوسرے رائٹر نے اس کا تذکرہ نہیں کیا، اور اس پر میں نے ایک تاریخی ویڈیو بنائی ہے جو کل یا پرسوں ملا ٹائمز پر اپلوڈ ہوگی، اسے آپ دیکھیں گے۔ اب فائنلی کمال مولا مسجد کو تو ان لوگوں نے مندر میں تبدیل کر دیا ہے، سپریم کورٹ میں فیصلہ جائے گا، لیکن کوئی رزلٹ آ پائے گا امید نہیں بچی ہے۔ پچھلے دنوں
दिल्ली के कॉन्स्टिट्यूशन क्लब में मौलाना महमूद मदनी ने एक प्रोग्राम किया था, कई वकीलों को बुलाया था, और जब खुद मौलाना महमूद मदनी से पूछा गया ऐसा ऐसा फैसला आया है, मिरर टाइम्स के जर्नलिस्ट मोहम्मद सिराज वहाँ मौजूद थे, उन्होंने महमूद मदनी साहब से सवाल कर दिया, मुसलमानों को एक वैकल्पिक जगह दी गई है, अल्टरनेटिव प्लेस दिया गया है। तो मदनी साहब ने कहा कि इस्लाम में वैकल्पिक जगह का कोई तस्वुर नहीं, हमें वही चाहिए। लेकिन आपने एक लफ्ज़ सरकार के खिलाफ नहीं बोला, अदालत पर आपने कोई तबसरा नहीं किया, आपने कहा हम आगे लड़ाई लड़ेंगे, देखेंगे, और वहाँ तो बाज़ाब्ता पूजा पाठ भी शुरू हो चुकी है। बहरहाल अब सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया जाएगा, वकीलों की महंगी महंगी फीस अदा की जाएगी, लेकिन मुसलमानों को मिलेगा क्या? इस वीडियो में इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, फिर मुलाकात होगी।